अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? ठीक हैं? फैसल बलोच बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको बहुत बड़े टॉपिक के ऊपर बहुत बड़ी चीज़, बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। अगर ये आपने कंप्लीट वीडियो देख ली तो इंशाल्लाह आपको मुकम्मल तौर पे क्लियर हो जाएगा और इसके बाद आपके लिए डिसीजन लेना, आपके लिए आगे बढ़ना, अपनी लाइफ को सिक्योर करना, अपना कैरियर, अपना फ्यूचर बनाना बहुत ईजी हो जाएगा। बहुत सारे लोगों के अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, बहुत सारे लोगों के अंदर प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं कि हमारे लिए क्या बेहतर है, क्या नहीं है, क्या हम यहाँ पे कहीं फंस ना जाएं, हमारा टाइम वेस्ट ना हो या हमें कोई हर्डल्स ना आए या हम गलत फैसला ना कर बैठें। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि मैं आपको आज बताऊंगा नेटवर्क मार्केटिंग के हवाले से कि नेटवर्क मार्केटिंग बेसिकली है क्या। जो आप करते हैं, जो आपने सुनी है, जो लोगों ने आपको बताई है, वो नेटवर्क मार्केटिंग नहीं है, वो ROI है, रोटेशन ऑफ मनी। इन्वेस्टमेंट प्लान्स होते हैं, वहाँ पे स्कैम होता है, फ्रॉड होता है। यकीनन आपके साथ हुआ होगा या आपकी किसी फैमिली मेंबर्स के साथ या सोशल सर्कल में, जिसकी वजह से आपके माइंड में भी ये चीज़ बैठ चुकी होगी कि जी ये तो कोई गलत चीज़ है या ये कोई स्कैम है, फ्रॉड है, इसके अंदर लोग फंस जाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको आज जेन्युइन सेल बेस्ड बिजनेस या सर्विस बेस्ड बिजनेस के हवाले से गाइड करूंगा, टीच एंड ट्रेन करूंगा। पैसा दे के, पैसा लेके, पैसे के ऊपर ROI करना या रोटेशन करना, ये हमारा बिजनेस नहीं है, या ये डायरेक्ट सेल बिजनेस नहीं होता। ये होता है ROI, जिसके अंदर रोटेशन ऑफ मनी होती है, पैसे के ऊपर पैसा दिया जाता है। जबकि डायरेक्ट सेल बिजनेस, जिसको डायरेक्ट सेल बिजनेस नेटवर्क मार्केटिंग बोला जाता है, ये कुछ और है। ये 136 साल पुरानी इंडस्ट्री है। ये कोई मजाक नहीं है, ये कोई आज की नहीं है, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है, ये प्रोफेशनल बिजनेस है। और माजरत के साथ इस फील्ड के अंदर 90% लोग वो आ जाते हैं जो अनप्रोफेशनल तरीके से इसे करते हैं, अपने स्ट्रैटेजीज के थ्रू करते हैं, अपनी मनमर्जी करते हैं, अपने तरीके से करना चाहते हैं। तो प्रोफेशनल बिजनेस अनप्रोफेशनल तरीके से नहीं होते। तो एक बात याद रखिएगा, आज मैं इसके कुछ आपको बेनिफिट्स बताऊंगा, 8 से 10 बेनिफिट्स। अगर आपको वो लगे ठीक हैं, रियल हैं, जेन्युइन हैं, ऐसा ही होता है, तो फिर अपने कैरियर, अपने फ्यूचर का आगाज कर लीजिएगा। और आपके अंदर जो मिसअंडरस्टैंडिंग है, जो कंफ्यूजन हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो किसी ने वायरस डाल दिए हैं, वो इंशाल्लाह आज दूर होने वाले हैं। सबसे पहले याद रखिएगा, इस बिजनेस के अंदर लोगों के माइंड में होता है कि ह्यूज इन्वेस्टमेंट चाहिए बिजनेस को करने के लिए, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो ऑनलाइन है, चाहे वो किसी भी लेवल का है, तो करोड़ों रुपए हों तो तब हम ये बिजनेस कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। इस बिजनेस को करने के लिए, सिस्टम का आगाज करने के लिए, इस बिजनेस के अंदर अपना नाम बनवाने के लिए, पैदा करने के लिए, एक लेवल पे जाने के लिए, अपने ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए आपको नो ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी, इस सिस्टम के लिए आपको कोई लाखों करोड़ों रुपए की जरूरत नहीं होती। 2-4 हज़ार रुपए से बड़ी आसानी के साथ आप इस बिजनेस के अंदर अपनी जात के लिए वन टाइम एक प्रोडक्ट परचेज करके इस बिजनेस का आगाज कर लेते हैं। और हमारे सिस्टम के अंदर 1,000 रुपए से भी आगाज किया जा सकता है। वैसे अगर आप किसी भी अच्छी कंपनी के अंदर करें तो 2-4-5 हज़ार रुपए से आगाज हो जाता है। और इस सिस्टम के अंदर कोई लाखों रुपए की जरूरत नहीं, कोई करोड़ों रुपए की जरूरत नहीं, बल्कि 2-4 हज़ार रुपए से आसानी से इस बिजनेस का आप आगाज कर सकते हैं। पहली बात आपको क्लियर हो गई कि यहाँ पे कोई लाखों करोड़ों रुपए की जरूरत नहीं होती, क्योंकि आपने आज से पहले सुना होगा कि लोग कहते हैं कि जी अगर आपने हजारों कमाने हैं तो लाखों लगाने पड़ेंगे, लाखों कमाने हैं तो करोड़ों लगाने पड़ेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारे उन लोगों के फार्मूले हैं जिन्होंने ना कभी बिजनेस किया, ना कोई स्टेप लिया, ना कोई रिस्क लिया, ना कोई बड़ा काम किया, बस सुनी सुनाई बातें और लोगों को डराना, डिस्ट्रैक्ट करना, मिसगाइड करना, ये उनका काम होता है। ये उन लोगों की बातें। जेन्युइन में बिजनेस का इस चीज से कोई ताल्लुक नहीं। और नेटवर्क मार्केटिंग एक ऐसा बिजनेस है उन लोगों के लिए जो अफोर्ड नहीं करते, जिनके पास पैसे नहीं है, तो वो 2-4 हज़ार रुपए से बड़ी आसानी के साथ इस बिजनेस का आगाज कर सकते हैं। नंबर 2 मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आपको पर्सनल कोचिंग मिलती है। आज से पहले आपको जितने भी लोग मिलते हैं वो बिजनेस करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, अपने ख्वाबों को पूरा करना चाहते हैं, इस फील्ड में भी आना चाहते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि वो कहते हैं हमें काम करना नहीं आता, हमें कोई गाइड नहीं करने वाला, हमें सपोर्ट कोई नहीं करने वाला, हमारे अंदर स्किल्स नहीं है, हमें काम करना नहीं आता, या हमारे पैसे न डूब जाए। तो वो सारी चीजें मैं आपको क्लियर करूंगा कि यहाँ पे जितने भी आपके सीनियर्स होते हैं, अपलाइंस होते हैं, जिनके साथ आप आगाज करते हैं, तो वो प्रॉपर आपको गाइड करते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, काम सिखाते हैं, समझाते हैं, और आपको यहां तक भी बताते हैं कि बेटा ये काम हमने किया, हम फेल हुए, ये काम आपने नहीं करना। और वो काम जो सीनियर कर चुका है और उसको फेलियर मिला, उसका टाइम वेस्ट हुआ, वो आपको नहीं करने देता। इसका सिंपल सा मतलब है कि जहां तक वो 5 साल में पहुंचा है, आप बड़ी आसानी के साथ सिर्फ और सिर्फ 2-2.5 साल में पहुंच सकते हैं। तो आपके पास एक लकी चांस है कि एक्सपीरियंस पर्सन आपके सीनियर्स मौजूद होते हैं जो आपको गाइड करते हैं, टीच करते हैं, ट्रेन करते हैं और आपको शॉर्ट टाइम में एक अच्छे लेवल के ऊपर पहुंचा देते हैं। इसके बाद तीसरा पॉइंट है हमारे पास पैसिव इनकम। पैसिव इनकम, जब तक लोग काम करते हैं पैसे आते हैं, जिस दिन काम करना बंद कर देते हैं पैसे आना बंद हो जाते हैं। ये बाहर की फील्ड की मैं बात कर रहा हूँ, एक्टिव इनकम की बात कर रहा हूँ।
جبکہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر سب سے بڑا بینیفٹ آپ کو یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ کام کو سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، ٹریننگز لیتے ہیں، سینئرز کو فالو کرتے ہیں، سینئر جیسے بولتا ہے ویسے کرتے ہیں، سسٹم کے جو اسٹریٹجیز ہیں، جو پلانز ہیں جس کے تھرو مارکیٹنگ پلان کے تھرو سسٹم کام کر رہا ہے، اگر ایز اٹ از اسی کے مطابق آپ کام کرتے ہیں تو آپ 6 7 8 منتھ کی اسٹرگل کے بعد ایک پیسو انکم انجوائے کرتے ہیں. آپ کام کریں یا نہ کریں، آپ سو رہے ہو، آپ جاگ رہے ہو، آپ کھا رہے ہو، آپ پی رہے ہو، دنیا کا کوئی کام کر رہے ہو، آپ گھر بیٹھے بٹھائے پیسو انکم کو انجوائے کرتے ہیں. آپ کام نہیں بھی کر رہے ہوتے تو آپ کو پیسے آ رہے ہوتے ہیں. بزنس اس چیز کا نام نہیں ہے کہ دکان بنا لی، پنچر والی شاپ اوپن کر لی، یہ بزنس نہیں ہے. بزنس یہ ہے کہ آپ کام نہیں بھی کر رہے ہیں اور اگر آپ کا پیسہ جنریٹ ہو رہا ہے تو آپ جینوئن مینوں میں بزنس کر رہے ہیں. اس کے بعد نمبر 4 ہے ٹائم فریڈم. آپ اور میں، ہم میں سے کون نہیں چاہتا کہ ہم اپنی مرضی کے مطابق کام کریں، اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں، اپنی مرضی کے مطابق آفس جائیں، اپنی مرضی کے مطابق آفس سے آئیں، اپنی مرضی کے مطابق چھٹی کریں. لیکن کافی سارے ایسے لوگ جن کی زندگی میں یہ ٹائم ہی نہیں آتا، ایسی اپرچونٹی نہیں آتی، ایسا موقع ہی نہیں آتا کہ وہ کسی ایسے پروجیکٹ کا حصہ بنے جس کے اندر کام کر کے، محنت کر کے، اسٹرگل کر کے وہ اس طرح کی زندگی کو گزار سکیں. آپ کے پاس ایک لکی چانس ہے. نیٹ ورک مارکیٹنگ ایک ایسا بزنس ہے جس کے مطابق آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کے، کسی بھی جگہ پہ، کسی بھی ٹائم پہ آپ یہ کام بڑی آسانی کے ساتھ اپنی مرضی کے مطابق کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر نیکسٹ ہم بات کریں تو ٹریول انسینٹیوز ہیں. آپ فزیکل بزنس کریں، فزیکل جاب کریں، کسی پروفیشن میں جائیں تو آپ اپنی مرضی کے مطابق ٹریول نہیں کر سکتے، ٹورز نہیں کر سکتے، انجوائمنٹ نہیں کر سکتے. لیکن نیٹ ورک مارکیٹنگ ایک ایسا بزنس ہے جس کے اندر کمپنی آپ کو بزنس کے حوالے سے ٹورز کرواتی ہے، پروموشن دیتی ہے، ٹارگٹس دیتی ہے اور اس کے اندر آپ پوری دنیا کو فری آف کاسٹ گھوم سکتے ہیں. کمپنی کی پروفائل بن جاتی ہے، آپ کا ڈیٹا بن جاتا ہے، آپ دنیا کی سیر و تفریح کر لیتے ہیں اور کمپنی اس کے ذریعے اپنی پروموشن کر لیتی ہے. تو کمپنیز کے اندر فری آف کاسٹ آپ سیل بیس بزنس کے اندر آ کے بیسٹ سیلر بن کے آپ دنیا کو فری آف کاسٹ گھوم سکتے ہیں، انجوائے کر سکتے ہیں اور پوری دنیا کو انجوائے کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر نیکسٹ کی ہم بات کریں تو اس کے اندر آپ کو سیلف گرومنگ ملتی ہے. سیلف گرومنگ کیا ہے کہ کافی سارے لوگ آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری فیلڈز کے اندر وہ شرمیلا پن کا شکار ہوتے ہیں، ہچکچاتے ہیں، ٹھیک ہے، بات نہیں کر پاتے، کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے، مطلب کھڑے ہو کے بات نہیں کر سکتے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے، کسی جگہ پہ جاتے ہوئے گھبراتے ہیں، تھوڑا سا رش ہو تو وہاں پہ جانے سے کتراتے ہیں. لیکن نیٹ ورک مارکیٹنگ ایک ایسی فیلڈ ہے، ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس کے اندر آپ کا کانفیڈنس بوسٹ کیا جاتا ہے. آپ کو ایک ایسے لیول پہ پہنچایا جاتا ہے کہ آپ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو کھڑے ہو کے اچھے طریقے سے پریزنٹ کر سکتے ہیں. آپ کسی عام سے عام انسان سے ملیں، آپ بڑے سے بڑے انسان سے ملیں، آپ کبھی شرمیلا پن کا شکار نہیں ہوں گے، آپ کے اندر کانفیڈنس کی کمی نہیں ہوگی اور ہر اچیومنٹ، ہر کامیابی کا راز آپ کو اس چیز کا پتہ ہوگا، کانفیڈنس ہے. اگر آپ کے اندر کانفیڈنس ہے تو آپ کسی بھی فیلڈ میں گرو کر سکتے ہیں. کانفیڈنس نہیں ہے تو سر آپ 1 روپے کی چیز بھی سیل نہیں کر سکتے. اور یہاں پہ آپ کو یہ میں بتاتا چلوں کہ جو سیلف گرومنگ ہے وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کی پہلی پروڈکٹ ہے. اس کے اندر آپ کی سیلف امپروومنٹ کی طرف بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے اور آپ کو سیلف گرومنگ کی طرف بڑھایا جاتا ہے. اس کے بعد اگر میں کار انسینٹیو کی بات کروں تو آپ کو پتا ہے ہر بندہ کار چاہتا ہے اور آپ کو بھی کار یقیناً پسند ہوگی، اپنی مرضی کی چاہتے ہوں گے. 2 طریقے سے انسان کار خریدتا ہے. نمبر 1 وہ اپنی پاکٹ کے حساب سے، جتنا اس کی پاکٹ اجازت دیتی ہے، جتنا اس کے پاس مینٹیننس ہے، جتنا اس کے پاس بیک اپ ہے، سیونگ ہے، وہ اس کے مطابق مہران، کلٹس، ویگنار اس طرح کی کار خرید لیتا ہے. لیکن جو بزنس مین ہوتا ہے وہ اپنی مرضی کی کار شو روم میں جاتا ہے، جو اسے پسند آتی ہے اسے لے کے آ جاتا ہے. اب یہ آپ کا فیصلہ ہے کہ آپ کون سی لینا چاہتے ہیں. پاکٹ کے حساب سے کہ میں نے بچوں کی فیسیں بھی دینی ہے، میں نے گھر بھی بنانا ہے، میں نے بچوں کی شادی بھی کرنی ہے، میں نے فلاں کا قرض بھی دینا ہے اور یہ کار بھی لے لوں، اس کے اوپر 5 10 20 لاکھ روپے کی کار لے لوں، پھر اگر ضرورت پڑی بیچ دوں گا یا گھر کی ضروریات کے کام آتی رہے گی، اس طرح کی لینی ہے تو وہ آپ کی چوائس ہے. اور دوسری ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر، کیونکہ اس کے اندر کار انسینٹیوز کے لیے آپ کو کمپنی ٹارگٹس دیتی ہے اور اگر اس طرح کی اس لیول کی آپ سیل کرتے ہیں، آپ کام کو سیکھ کے ٹارگٹ بیس کام کرتے ہیں اور اس طرح کی محنت کرتے ہیں تو آپ کمپنی کے مطابق کار انسینٹیوز لے کے اپنی مرضی کی انجوائمنٹ کر سکتے ہیں، کار ریسیو کر سکتے ہیں اور جو آپ کو پسند ہے اپنی من پسند کار کی طرف جا سکتے ہیں اور وہ بھی فری آف کاسٹ. اس کے بعد ہے سر مائنڈ سیٹ. نیٹ ورک مارکیٹنگ ایک ایسی فیلڈ ہے، ایک ایسا بزنس ہے جس کے اندر آپ کو پراپر مائنڈ سیٹ بزنس کرنے کے لیے دیا جاتا ہے. جاب مائنڈ سے نکل کے آپ کو بزنس کی طرف شفٹ کیا جاتا ہے اور یہ ایک ایسا سٹیپ ہے جس کے اندر آپ کا کانفیڈنس بھی بوسٹ ہو جاتا ہے، آپ پرسنل لائف میں بھی گرو کر جاتے ہیں اور کسی بھی دنیا میں کسی بھی بزنس کے اندر گرو کر سکتے ہیں. آپ اس سسٹم کو ایز اے مطلب اپنی اسکل امپروومنٹ کی طرف بھی لے کے جا سکتے ہیں. یہ ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے آپ کے پاس.